Assalamu alaikum. We will study about the two nation theory. Two nation theory is about the two major nations, Muslims and Hindus. मुसलमान और हिंदू बरसगीर पाको हिंद में सदियों से इकट्ठे रह रहे थे। दोनों कौमों के मिजाज, उनके रस्म व रवाज, उनकी सकाफ़त, उनका मज़हब एक दूसरे से बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ था, बल्कि एक दूसरे के मुखालिफ था। एक मज़हब की जो चीज़ मतलब उस मज़हब के लिहाज से बेहतर थी तो दूसरे मज़हब के लिहाज से वो चीज़ गलत थी। जैसे मुस्लिम जो हैं वो इक्वालिटी को मानते थे और हिंदू जो हैं वो कास्ट सिस्टम पर बिलीव रखते थे। इसी तरह से मुस्लिम्स में और हिंदूज़ में जो मेन बेसिक डिफरेंसेस थे वो रिलीजन्स के थे, कल्चर के थे, सियासत के थे। इसी तरह से हम सबको डिस्कस करेंगे वन बाय वन। तो पहले हम डिस्कस करते हैं रिलीजियस डिफरेंस को। तो जो बेसिक डिफरेंस है वो दोनों में मजहबी डिफरेंस था। रिलीजियस से रिलेटेड जो है वो डिफरेंस है। दोनों के मज़हब इस कदर एक दूसरे से मुख्तलिफ थे कि एक तरफ जो मुसलमान हैं वो अल्लाह की इबादत करते थे और जो है प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बिलीव करते थे और वो इक्वालिटी को मानते थे, सब इंसान जो हैं वो बराबर हैं। दूसरी तरफ हिंदू जो हैं वो उनका ख़ुद का बनाया हुआ एक कॉन्सेप्ट था और वो जो है सोसाइटी में इस तरह के सिस्टम को फॉलो करते थे जिसमें वो बरादरी सिस्टम को फॉलो करते थे, जिसमें कोई बड़ा है तो कोई छोटा है, रेसिज्म वगैरह जो है इस पे बिलीव करते थे। तो ये दोनों के दरमियान जो है हिंदू क्योंकि कंजर्वेटिव थे और मुस्लिम जो है वो ओपन माइंडेड थे। तो ये बेसिक जो रिलीजियस डिफरेंस है दोनों में ये था। उसके बाद कल्चर डिफरेंस आ गया। तो कल्चर में जो है वो दोनों मतलब कम्युनिटीज़ जो हैं इनके खाने पीने, रहने ओढ़ने के जितने भी मामलात हैं सब एक दूसरे से मुख्तलिफ थे। मुस्लिम जो हैं वो गाय का गोश्त खाते थे, जबकि हिंदू के लिए गाय एक मुक़द्दस जानवर थी और मुस्लिम जो है वो गाय को कुर्बान करते थे। इस तरह से जो है ये इन दोनों में बेसिक जो डिफरेंस है वो कल्चर का। उसके बाद सोशल जो डिफरेंस है इसमें भी सोसाइटल जो डिफरेंस है इसमें पहनने का, खाने का, रहने का, हर एक तरीका का जो है वो एक दूसरे से मुख्तलिफ था। उनके रस्म व रवाज जो हैं वो एक दूसरे से बहुत हद तक मुख्तलिफ थे। किसी भी पॉइंट पर दोनों एक दूसरे के साथ जो है वो मिक्सअप नहीं हो रहे थे। उसके बाद जो है सोशल डिफरेंस के बाद जो है वो इकोनॉमिक डिफरेंस आ जाता है, यानी कि दोनों में जो है वो माशी जो इख्तलाफ है वो भी बहुत ज़्यादा था। 1857 में मुसलमान जो हैं वो माशी तौर पर बहुत ज़्यादा जो है वो बदहाल हो गए थे। उनके पास कुछ भी नहीं था। गवर्नमेंट की जॉब से उनको बाहर निकाल दिया गया था। उनकी जो प्रॉपर्टीज़ थी उनके ऊपर कब्ज़ा कर लिया गया था और इसकी बेसिक वजह जो थी वो ये थी कि मुस्लिम जो हैं वो एजुकेशन के फील्ड में पीछे थे। अब उनके पास एजुकेशन कम थी, जबकि हिंदूज़ जो है वो इंग्लिश को सीखते थे, उसको प्रमोट करते थे, उस पर फोकस करते थे, जबकि मुस्लिम जो हैं वो इंग्लिश को सीखने में हेजिटेट कर रहे थे। इसी वजह से जो है दोनों के दरमियान तालीम का जो है वो भी इख्तलाफ आ गया था। एजुकेशन में हिंदूज़ जो हैं वो आगे थे और इसी वजह से उनको गवर्नमेंट जो जॉब्स हैं वो ऑफ़र की जाती थी और मुस्लिम जो हैं इससे महरूम हो गए थे, डिप्राइव हो गए थे। इसके साथ जो है पॉलिटिकल जो डिफरेंस है वो भी दोनों में वाज़ह तौर पर हम देख सकते हैं कि दोनों के जो नज़रियात हैं वो एक दूसरे से मुख्तलिफ थे। हिंदू जो है वो अखंड भारत चाहते थे और मुस्लिम जो है वो एक ऐसा मतलब कि निज़ाम चाहते थे, ऐसा ज़मीन का टुकड़ा चाहते थे जहाँ पर वो अपनी मर्ज़ी से अपने मज़हब के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजार सकें। तो इस वजह से दोनों के अंदर जो है वो सियासी हम आहंगी कभी भी पैदा नहीं हो सकी। तो यहाँ पर कुछ ऐसी चीज़ें हैं, कुछ मोटिवेटिंग फोर्सेस हैं जिसने मुस्लिम्स को मोटिवेट किया कि वो अपने लिए एक अलग वतन का मुतालबा कर सकें। तो कुछ ऐसे फैक्टर्स थे जिन्होंने ये सोचने पे मजबूर कर दिया था कि सब कॉन्टिनेंट में बरसगीर में रहना उनके लिए नागज़ीर है। तो सबसे पहली वजह जो थी वो 1867 में बनारस में एक इंसिडेंट था, तो जिसमें जो है हिंदूज़ उन्होंने मुखालफत की थी लैंग्वेज को लेके कि जो स्क्रिप्ट है, लैंग्वेज का जो रस्मुल ख़त है वो पर्शियन के बजाय जो है वो हिंदी होना चाहिए। तो इस वजह से जो है ये एक इनके दरमियान तनाज़ा था और जिसकी वजह से जो है मुस्लिम लीडर्स उन्होंने भी सोचा कि अब जब
ایک دوسرے کی زبان کو برداشت نہیں کر سکتے، لینگویج کو برداشت نہیں کر سکتے، تو ایک جگہ پر ان کو اکٹھا رکھنا بھی پاسبل نہیں۔ کانگریس کا جو ایٹیٹیوڈ تھا وہ بھی یہ تھا کہ 1885 تک جو ہے وہ کانگریس جو ہے وہ سب کے ایک واحد نمائندہ جماعت بننے کا دعویٰ کرتی تھی کہ تمام کمیونٹیز کے لیے وہ ایک پولیٹیکل پارٹی ہے، لیکن اس کا جتنا بھی انٹینشن تھا، جو بھی اس کا فیورٹزم تھا، وہ ہندو کی طرف تھا، اور وہ اس طرح سے مسلم جو ہیں وہ کمپلیٹلی اوپریس تھے اور اس کو بالکل بھی سپورٹ نہیں ملا۔ تو ایسے بھی جو ہیں مسلم جو ڈگنیٹیز ہیں، جو پائنیئر ہیں، جو ہمارے مسلم پرسنالٹیز ہیں، تو انہوں نے مسلمز کی اس حالت کو بدلنے کے بارے میں سوچا کہ مسلمانوں کی یہ جو جتنی بھی ڈپریویشن ہے، اکانومک ہے، سوشل ہے، ریلیجس ہے، تو اٹ شوڈ بی چینج۔ اس کے لیے انہوں نے جو ہے وہ ڈے نائٹ ورک کیا۔ تو ان تمام پرسنالٹیز میں جو واضح طور پہ نام ہے، وہ سب سے پہلا جو پائنیئر ہے سر سید احمد خان۔ سب سے پہلے سر سید احمد خان نے واضح طور پر ٹو نیشن تھیوری کا ورڈ جو ہے وہ استعمال کیا تھا 1867 میں بنارس انسیڈنٹ کے بعد۔ اس سے پہلے سر سید احمد خان یہ چاہتے تھے کہ اگر مسلم اور ہندو یونیٹڈ ہو جائیں تو وہ برٹش کے اپوز جو ہے وہ ایک بغاوت کریں گے اور برٹش کو یہاں سے جانے کا کہیں گے، لیکن جب انہوں نے ہندوؤں کا ایٹیٹیوڈ دیکھا تو اس وجہ سے پھر انہوں نے ٹو نیشن تھیوری کو جو ہے وہ یوز کیا کہ مسلم اور ہندو جو ہیں وہ ڈیفرنٹ ہیں، وہ ایک دوسرے سے علیحدہ ہیں۔ اسی طرح علامہ اقبال نے واضح طور پر جو ہے وہ دو قومی نظریے کو ایکسپلین کیا، مسلمانوں کو جو ہے وہ کنوینس کیا کہ ہمیں ایک الگ وطن چاہیے، ہمیں ایک الگ سرزمین چاہیے جہاں ہم اپنی مرضی سے اپنی زندگیاں گزار سکیں۔ علامہ اقبال کے بعد سیم اسی کانسیپٹ پہ جو ہے دو قومی نظریے پر جو ہے وہ قائد اعظم نے کام کیا، اور قائد اعظم نے یہ کہا تھا کہ مسلم جو ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ لنک ہیں، وہ باؤنڈ ہیں، ان کے درمیان جو ایک بائنڈنگ فورس ہے وہ اسلام ہے جس نے ان کو یونیٹڈ کر کے رکھا ہے، اور وہ دنیا کے کسی بھی حصے میں رہیں وہ ان کو یہ اختیار حاصل ہوگا کہ وہ اپنے ایک الگ نیشن جو ہے، اپنے ایک الگ قوم کی حیثیت سے اپنی آئیڈینٹی کو شو کر سکیں۔ تو اس کا مقصد یہ تھا کہ ہندوستان میں آنے والے جتنی بھی کمیونٹیز تھی، ہندوازم نے انہیں اپنے اندر مرج کر لیا تھا، بٹ مسلم جو تھے، اسلام جو تھا وہ ہندوازم کے اپوز تھا، اور انہوں نے اپنی اس آئیڈینٹی کو مینٹین رکھا۔ تو ان چاروں جو لیڈرز ہیں، انہوں نے جو ہے وہ بہت زیادہ ایفرٹ کیا اور مسلمانوں کے لیے الگ اسٹیٹ جو ہے اس کے لیے کام کیا۔ تو جیسے ایک کشتی میں ایک رائٹ سائڈ پہ جا رہا ہے تو ایک لیفٹ سائڈ پہ جا رہا ہے، تو اٹس مین کہ وہ بوٹ جو ہے وہ ڈوب جائے گی، تو اس کے لیے ضروری تھا کہ دونوں کے لیے الگ بوٹ ہوتی، مین الگ وطن ہوتا۔ یہ ایک کانسیپٹ ہے۔ اس طرح سے جو ہے انٹیگریٹڈ پاکستان جو ہے، یونیٹڈ پاکستان جو ہے، یہ ایک نیکسٹ جو سلائیڈ میں اس میں چاروں پروونس جو ہیں اس کو شو کیا جا رہا ہے کیسے یہ آپس میں لنک ہیں اور جوائنٹ ہیں۔ اس طرح سے جو ہے پاکستان مارچ وجود میں آیا، اور پاکستان جو ہے اس کے پیچھے جو موٹیویٹنگ فورس تھی وہ ٹو نیشن تھیوری تھی۔ ہوپ سو آپ سب کو یہ کانسیپٹ جو ہے وہ کلیئر ہو گیا ہوگا۔ تو ہم نے پاکستان کو بہت زیادہ قربانیوں سے حاصل کیا ہے، اور ابھی تک سٹل